अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। इसमें कोई शक नहीं कि इस वक्त पाकिस्तान की मईशत फैसला कुन दौराहे पर खड़ी है। बरसर इक़्तिदार हुकूमत मईशत बचाने के लिए आलमी मालियाती फ़ंड पर भरोसा किए बैठी है, जो अगर कर्ज दे भी दे तो यहाँ सवाल पैदा होता है कि क्या IMF से मिलने वाले कर्ज के बाद हमारी दिगरगू मईशत बहाल हो जाएगी? क्या रियासत के पास मईशत की बहाली का कोई और ठोस या लॉन्ग टर्म मंसूबा है? क्या सिर्फ टैक्स बढ़ाकर मुल्क की इक्तसादी हालात को बेहतर किया जा सकता है? इक्तसादी मसाइल की वजह से जो सनतें बंद हो चुकी, क्या उनके दोबारा खुलने की कोई उम्मीद है? क्या ज़रई और सनती पैदावार और आमदनी बढ़ाए बगैर मुल्क के माली मामलात बेहतर किए जा सकते हैं? क्या ज़र मुबादला के तेज़ी से गिरते ज़खायर दोबारा ऊपर जा सकते हैं? इस वक्त हालात ये हैं कि गुज़श्ता 1.5 साल में होने वाली महंगाई ने गरीब और मुतवस्सित तबके की कमर तोड़ दी है। पेट्रोलियम मसनूआत, गैस और बिजली की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। इसी तरह डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपए की जो नाकदरी हुई, ऐसा मुल्क की तारीख में कभी नहीं हुआ। मुआशी सुस्त रवी की वजह से सनतें तेज़ी से बंद हो रही हैं, ज़रई पैदावार मुतासर हो रही है। ये हालात मुल्क में बड़े पैमाने पर बेरोज़गारी का सबब बन रहे हैं। हुकूमत ने स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल तो कायम कर दी, जो गैर मुल्की सरमायाकारी के रास्ते में हायल रुकावटों को दूर करेगी, लेकिन सवाल यह है कि क्या स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल हमारी ज़ख्मी मईशत को पैरों पर खड़ा कर पाएगी? हाल ही में पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान मुआहदा तय पाया है, जिसके तहत कराची पोर्ट के टर्मिनल का इंतज़ाम मुत्तहिदा अरब अमारात को दिया जाएगा। मुआहदे के मुताबिक अबू ज़हबी कराची पोर्ट पर 1.8 अरब डॉलर्स सरमायाकारी करेगा। क्या ये हुकूमत का बेहतर फैसला शुमार किया जाएगा? 13 जमाती इत्तेहाद PDM की हुकूमत ने IMF की तमाम शराइत तस्लीम कर ली हैं, इसलिए कर्ज प्रोग्राम की बहाली का इम्कान बढ़ गया है। हालांकि इससे कबल हमारे वज़ीर ख़जाना ये दावा कर रहे थे कि हमारे खिलाफ जियो पॉलिटिक्स हो रही है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर जाए। याद रहे कि अगर IMF मान गया तो 6.5 अरब डॉलर के बेल आउट पैकेज की बहाली की उम्मीद है, और अगर IMF ने मामला ठीक न किए तो फिर वर्ल्ड बैंक समेत दीगर बैंक भी पाकिस्तान को कर्ज नहीं देंगे। बाज़ इक़्तिसादी माहिरीन ने खबरदार किया है कि अगर पाकिस्तान का करंट अकाउंट खसारा सिफर भी हो तो भी हमें अदायगियों के लिए 25 अरब डॉलर्स की ज़रूरत पड़ेगी। स्टेट बैंक के मुताबिक मुल्क के ज़र मुबादला के मजमूई ज़खायर 16 जून तक 8.86 अरब डॉलर्स रहे, जबकि वर्ल्ड बैंक के डेटा के मुताबिक सन 2022 में पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर 9.95 अरब डॉलर्स थे। पाकिस्तान महंगाई की शरह के हवाले से दुनिया में 6ठे नंबर पर खड़ा है। गुज़श्ता 1.5 साल में गंदम का आटा 56 रुपये फ़ी किलो से बढ़कर 180 रुपये हो चुका है। खुला दूध 80 रुपये से बढ़कर 200 रुपये फ़ी किलो हो चुका है। चीनी 56 रुपये से बढ़कर 130 रुपये फ़ी किलो। गाय का गोश्त 700 रुपये से बढ़कर 1200 रुपये फ़ी किलो। बिजली और गैस सारिफीन पर 1300 अरब रुपये का इजाफी बोझ इसके अलावा लादा गया। अद्वियात की कीमतों में 14 से 20% तक इजाफा हुआ। रुपए की तारीखी नाकदरी हुई और डॉलर 188 से बढ़कर 300 रुपये तक जा पहुंचा। फ़ी लीटर पेट्रोल 150 रुपये से बढ़कर 250 रुपये तक जा पहुंचा। दूसरी जानिब हुकूमत ने अरकान पार्लियामेंट की मरात में इजाफा कर दिया है, जिसके बाद कायमा कमेटियों के चेयरमैनों को पाकिस्तान में किसी भी जगह 1600 सीसी तक की गाड़ियां इस्तेमाल करने की इजाज़त मिल गई है। पाकिस्तान की मईशत कहाँ खड़ी है और कहाँ खड़ी होगी? दो मोतबर शख्सियात मेरे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब और हारून शरीफ साहब, साबिक चेयरमैन भी रहे हैं बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट की गुज़श्ता हुकूमत में। आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब, सूरत हाल आपके सामने है। रोज़ आप देख रहे हैं पाकिस्तान के तमाम TV चैनल्स पे कहीं ना कहीं मईशत के हवाले से सवालात उठाए जा रहे हैं, लेकिन जवाब अगर इसहाक डार साहब से मांगता है कोई सहाफ़ी तो वो उससे फ़ौन छीनने की कोशिश करते हैं, गुस्से में आ जाते हैं, टेम्पर लूज़ कर लेते हैं। क्या हुकूमत के पास अब यही जवाब बाकी है? देखिए, मईशत के हवाले से मैं ये समझता हूँ कि दो सबसे बड़े चैलेंजेस हैं, इश्यूज हैं। एक तो 26 करोड़ पाकिस्तानियों का जो सबसे बड़ा इशू इस वक्त वो महंगाई का है। कुछ कीमतें जो हैं वो आपने इब्तदाइये में उनका जिक्र भी किया, और जो हुकूमत पाकिस्तान है उसका सबसे बड़ा चैलेंज है डॉलर्स के फुकदान के हवाले से। अब जो रवा माली साल है जो जून की 30 तारीख को ख़त्म हो जाएगा अगले कुछ दिनों में, उसके दौरान तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत का कोई इशू नहीं है। कोई 900 मिलियन डॉलर की जो बकिया पेमेंट है जून के महीने की, वो ख़जाने से हो जाएगी। जो अगला माली साल है जो जुलाई से शुरू होगा,
اگر صرف 6 مہینے کا اعداد و شمار دیکھے جائیں تو آپ سمجھیے کہ جولائی سے دسمبر تک کی جو ادائیگیاں ہیں وہ کوئی 10 ارب ڈالر کی ہیں. اس میں سے ہمیں بتایا یہ جا رہا ہے کہ 5 ارب ڈالر جو ہے وہ تو رول اوور میں چلا جائے گا, اور رول اوور کے بعد 5 بلین ڈالرز کوئی ایسا ہے which is not subject to roll over. تو اگر حساب کتاب دیکھیں 5 بلین ڈالر کی ادائیگیاں ہیں اگلے 6 مہینے میں, خزانے میں کوئی 3.5 بلین ڈالر پڑا ہے, تو جب تک کوئی ہنگامی امداد پہنچ نہیں جاتی معاملات بڑے خطرناک ہیں. نومبر کے آخری ہفتے تک یا دسمبر کے پہلے ہفتے تک جو اسٹیٹ بینک کے ریزروز ہیں وہ تقریباً صفر کی طرف پہنچ جائیں گے. تو اس وقت حکومت کا جو سب سے بڑا چیلنج ہے, جیسے میں نے کہا, وہ ڈالرز کا فقدان ہے, اور عوام کے حوالے سے سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ مہنگائی ہے. آپ نے بھی ذکر کیا, آئی تھنک اس وقت جس چیز کی کمی نظر آ رہی ہے وہ ایک روڈ میپ ہے, ایک نقشہ ہے, کوئی حکمت عملی ہو حکومت کی طرف سے. دیکھیے ہم سب یہ جانتے ہیں, پاکستان میں جو بڑی بڑی کمپنیز ہیں وہ بھی یہ جانتی ہیں کہ پاکستان کی معیشت ایک مشکل وقت سے گزر رہی ہے. وہ بھی یہ دیکھ رہی ہیں کہ اگر حکومت کوئی حکمت عملی, کوئی بلو پرنٹ, کوئی روڈ میپ سامنے رکھ دے کہ ہمارا یہ طریقہ کار ہے, یہ حکمت عملی ہم نے بنائی ہے معیشت کو مشکل وقت سے نکالنے کی, تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی ریلیف ہوگی اگر وہ حکمت عملی ہمارے سامنے, عوام کے سامنے, میڈیا کے سامنے, سرمایہ کاروں کے سامنے صحیح. رکھ دی. وہ نظر نہیں آ رہی. رائٹ. ہارون شریف صاحب, آئی ایم ایف کو مطمئن کرنے کے لیے یا آئی ایم ایف سے ڈیل سیکیور کرنے کے لیے 215 ارب روپے کے جو اضافی ٹیکسز, جس میں پیٹرولیم لیوی بھی بڑھا دی 10% کے حساب سے, وہ ٹرانسلیٹ ہوگی انفلیشن کے اندر, اور تنخواہ دار طبقے کے اوپر جو مزید 2.5% کے حساب سے ڈائریکٹ ٹیکس کا اضافہ کر دیا گیا ہے. اگر کوئی شخص اچھی تنخواہ لے رہا ہے اس ملک کے اندر اور اس اچھی تنخواہ سے کوالٹی آف لائف کو مینٹین کر رہا ہے, اپنی زندگی خود چلا رہا ہے بغیر ریاست کی مدد سے, تو ریاست اس کو فیسیلیٹیٹ کرے یا اسے کہے کہ اچھا تم زیادہ تنخواہ کیوں لے رہے ہو, تمہاری ایسی کی تم پہ اور ٹیکس لا دیں گے. یہ کیا مینٹیلٹی ہے پھر؟ یہ سب ڈیسپریٹ ٹائمز ہیں اور نی جرک, اس کو ہم ری ایکشنز کہتے ہیں, کیونکہ جب ایک صورتحال ایک ایسی ہے آسان الفاظ میں کہ آپ کا جو گھر ہے اس کے اندر جتنی آپ کی آمدنی آ رہی ہے اس سے 5 گنا زیادہ آپ کا قرض ہے جو آپ نے واپس کرنا ہے. لوگ گھر کو ضبط کرنے کے لیے باہر کھڑے ہیں, آپ ڈیسپریٹلی لوگوں سے مزید قرض مانگ رہے ہیں کہ بھئی میرے گھر کو بچا لیں. ایک تو یہ ڈیسپریشن کا عالم ہے جس میں پھر تھنکنگ زیادہ نہیں کی جاتی ہے, جس کو ہم کہتے ہیں ایزی وے آؤٹس ڈھونڈے جاتے ہیں. اور آئی ایم ایف نے دیکھیں نا, جب بجٹ آیا تو بہت سے لوگوں نے انکلوڈنگ مائی سیلف ہم نے کہا کہ اگر آئی ایم ایف کی انڈورسمنٹ چاہیے تو یہ بجٹ 2 ہفتے کے لیے بھی سسٹینیبل نہیں ہے, کیونکہ وہ اس کے اندر اعتراضات کریں گے. اب آپ نے آئی ایم ایف سے کہا کہ جناب آپ جو کہتے ہیں ہم سائن کر دیتے ہیں, اور آپ نے دیکھا پچھلے 3 دنوں میں پارلیمنٹ نے, اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی نے, انہوں نے سب وہ ایکشن لے دیے جس سے ایک طرف ٹیکسز بڑھا دیے, ساتھ ہی شرح سود بھی بڑھا دی, کیونکہ ٹیکسز بڑھائیں گے انفلیشن بڑھے گی. اب یہ صورتحال جو ہے, خوشائند بات یہ ہے کہ شاید ایٹ لیسٹ کچھ سرٹنٹی کی طرف چلی جائے اور ایک آپ کا معاہدہ ہو جائے. لیکن جو 3 سٹیجز ہیں جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں سمجھنے کے لیے, کہ یہ ساری ایفرٹ جو ہے یہ کوئی معیشت کو ریوائیو کرنے کی نہیں ہے, یہ صرف ایک فری فال سے روکنے کی ہے اور کچھ سٹیبلٹی لانے کی ہے. یہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اس سے نہ تو کوئی روزگار بہتر ہو جائے گا آئی ایم ایف کے آنے سے, نہ اس سے کچھ پاکستان کی جی ڈی پی گروتھ, سسٹینیبل گروتھ کی طرف چل پڑے گی. وہ کام ہاں آپ کو کچھ سپیس مل جائے گی جس میں آپ نے یہ کام کرنا ہے. اب آپ اگلے 6 ماہ کا دیکھیے جن لوگوں نے یہ کام کرنا ہے, اگر تو ٹائم پر الیکشن ہوتے ہیں تو اب یہ حکومت تو یہ کام کرنے سے رہی, کیونکہ اب یہ تو الیکشن میں چلی جائے گی. کیئر ٹیکر کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے لیکن وہ ضرور تیاری کر سکتے ہیں. تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اب یہ فرسٹ کوارٹر آف نیکسٹ ایئر میں جو بھی اب نئی شکل بنے گی وہ اس کے اوپر توجہ دے کے کچھ کام کریں گے. میں اپنے اپوزیشن کے دوستوں سے بھی اور حکومت کے دوستوں سے بھی متواتر کہتا آ رہا ہوں
جب حکومت چارٹر آف اس کی اکانومی کی بات کرتی ہے، میں ان سے کہتا ہوں کہ آپ کا کہاں ہے آپشنز نوٹ کہ جی جس کے اوپر اس چارٹر کی بات کی جائے. اپوزیشن جب ان کو کرٹیسائز کرتی ہے، میں نے شوکت ترین صاحب سے بھی کہا کہ جی آپ کا وائٹ پیپر کہاں ہے کہ آلٹرنیٹ ہمارا پلان کیا ہے. جیسے ابھی فاروق سلیم صاحب کہہ رہے تھے، ہمیں وہ کہیں پلان دکھائی نہیں دیتا. اب اس کی بہت سی وجوہات ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ ہمارے پاس صلاحیت ہی نہیں ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ ہماری نیت نہیں ہے، ہم بزنس ایز یوزول چلانا چاہتے ہیں اور اس امید پر ہے کہ اگلے سالوں میں بھی ہمیشہ کی طرح کوئی آئے گا ہمیں بیل آؤٹ کر جائے گا. تو پھر ہارون صاحب کیا جب یہ سینیریو جو آپ رکھ رہے ہیں، اتنی گریو سچویشن ہے اس وقت، تو کیا پر اس ملک کے پارلیمنٹرینز کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ 1300 سے اپنی گاڑیاں بڑھا کے 1600 سی سی کر لیں، وہ چیئرمین سینٹ اور باقی سینیٹرز کے لیے وہ مراد کے اوپر قانون سازی کریں؟ کیا پر ان کو یہ زیب دیتا ہے؟ دیکھیں جی، حکومت کو تو فیڈرل گورنمنٹ کو اتنا بڑا سائز ہی زیب نہیں دیتا. 84-85 رکنی کابینہ. جی، پرکس اینڈ پریویلیجز تو بعد کی بات ہے. یہ تو میں کہہ رہا ہوں کہ ایک غیر معمولی صورتحال کا سامنا ہے. ریسپانس جو ہے وہ بزنس ایز یوزول ہے، آنکھیں بند ہیں، ڈینائل ہے کہ کچھ نہیں ہوا ہے. اب آپ خود دیکھیے کہ سگنلز اتنے امپورٹنٹ ہیں. اگر آپ لوگوں پہ ٹیکس لگا رہے ہیں، پبلک سے کہہ رہے ہیں آپ سیکریفائس کیجئے، آپ خود کو کچھ سگنل دیجئے کہ ہم نے جناب یہ کام کر دیا، اس سے 25% خرچہ کم ہو جائے گا حکومت کا، یا وٹ ایور نمبر. کچھ تو ٹیبل پر رکھیں. ہم تو دیکھ رہے ہیں کہ کاروبار اسی طرح چل رہا ہے. پیٹرول کی لیمٹس، یوٹیلٹی بل کی لیمٹس، گھر، نوکر، خرچے، ایکسپینشن جیسے کچھ ہوا ہی نہیں ہے. یا تو ان کو کچھ پتا ہے جو مجھے اور فاروق صاحب کو نہیں پتا. اگر تو پتا ہے تو ہمیں بتا دیں. لیکن جو نمبرز ہمیں بتا رہے ہیں وہ تو آپ اس حالات میں تو غالباً اگلا بجٹ نہیں بنا پائیں گے انلیس آپ یا تو فیملی سلور بیچیں گے. اب کل میری خبر کے مطابق کل سری لنکا کا ایک ڈیٹ ریسٹرکچرنگ کا پیکیج اناؤنس کیا جائے گا. سری لنکا اس کے اندر جی اس کے اندر دیکھیں دو ممالک ہیں ساؤتھ ایشیا میں، سری لنکا اور پاکستان، جو اس وقت ایکسٹریم اکنامک ڈسٹریس سے گزر رہے ہیں. ایک نے ڈیفالٹ کر دیا ہے، ایک نے نہیں کیا ہے لیکن پھنسا ہوا ہے. اب وہ جو اس کے اندر جو پیکیج آئے گا، اس کے اندر نہ صرف اس کے جواب میں کڑی شرائط ریفارمز ہوں گی، بلکہ ایسٹس کا سواپ بھی ایکسپیکٹڈ ہے. ایسٹس لیے جائیں گے اور سری لنکا کو مانیٹر کیا جائے گا. خدا نہ خواستہ ہمیں اس طرف نہیں جانا چاہیے. اور پولیٹیشین، میرا ایک بڑا کنسیڈر اپینین ہے ہماری آج کل کی سیاست میں، یہ ان کا کام نہیں ہے. ان کا کام صرف سمت دینا ہے کہ بھئی یہ ایک سپیس بناؤ پروفیشنلز کی، آپ یہ کر دیجئے. وہ سپیس نہیں دکھائی دے رہی مجھے کہیں پر کہ آپ سبجیکٹ اسپیشلسٹ کو لیڈ دیں جس پہ مارکیٹ بھروسہ کر سکے. رائٹ. یہی سوال لے کے ایک بریک کے بعد ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب کے سامنے کہ یہ جو حکومت کے عللے تللے ہیں، جو حکومتوں کے شاہانہ اخراجات ہیں، جو حکومت کے غیر ترقیاتی اخراجات ہیں، اور ایک طویل فہرست ہے ان لیکیجز کی جہاں سے پیسہ حکومتوں کا ضائع ہوتا ہے. پیسہ تو اصل میں قومی خزانے کا ضائع ہوتا ہے جو خرچ ہونا چاہیے عوام پہ اور عوام کو ریلیف ملتا. ایک بریک کے بعد خوش آمدید ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب. بار بار قربانی ہر حکومت، چاہے وہ یہ حکومت ہو یا گزشتہ حکومت یا اس سے پہلے کی حکومتیں، عوام سے ہی قربانی مانگتی ہیں اور عوام کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے تھرڈ ورلڈ ڈیموکریسی کے اندر کہ وہ کیا کریں گے. وہ ٹھیک ہے، حاضر ہیں، گردن جھکا دیں گے، ویسے ہی جیسے قربانی آ رہی ہے، بکرا گردن جھکائے گا، پاکستانی عوام بھی گردن جھکا دے گی، یہ چلائے چھری لوگوں کے اوپر. لیکن کب اس ریاست کو یہ احساس ہوگا کہ لوگوں سے کتنا اور ان کی ہڈیوں سے کیا گوشت نوچنا چاہتے ہیں اس مہنگائی کے بعد؟ مزید 215 ارب روپے کے ٹیکسز، وہ بھی ان لوگوں کے اوپر کہ جو سفید پوش لوگ ہیں، گزارا کر رہے ہیں کسی طرح سے، اپنی سفید پوشی برقرار رکھ رہے ہیں، ان کو بھی نہیں چھوڑ رہے اب اس میں. دیکھیے، ایک بات تو یہ ہے کہ یہ حکومت ہو، اس سے پہلی حکومت ہو، لگ بھگ 100% فوکس جو ہے وہ ٹیکس بڑھانے پہ رہتا ہے، وہ اخراجات کم کرنے پہ نہیں ہوتا. اب اگر آپ حقائق دیکھیں، آج سے 13 سال پہلے جو ہدف رکھا تھا حکومت نے خود سے، اگر آپ 13 سال پہلے کا بجٹ کھول کے دیکھیں تو حکومت کا جو ٹیکس کا ہدف تھا وہ 1500 ارب کا تھا. اب ہم نے دیکھا کہ اب نیا ہدف جو آیا ہے اس سال وہ 9400 ارب کا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک میں ٹیکسز جو ہیں وہ تو بہت ہی تیزی سے بڑھ رہے ہیں. یعنی کہ 12-13 سالوں میں وہ 1500 ارب سے
कहीं जा रहे हैं 9,400 बिलियन पे। उसी बामुकाबला अगर आप एक्सपेंडिचर देखें, जो हुकूमत के अखराजात हैं, 13 साल पहले जो है वो कोई 2,500 अरब थे, और इस साल हमें बताया जा रहा है कि वो 14,500 अरब से भी बढ़ गए। तो मसला हुकूमती अखराजात के ऊपर है, मसला टैक्स के साथ नहीं है, और हुकूमत और जो फोकस है वो सारा टैक्स के ऊपर है, वो हुकूमती अखराजात के ऊपर नहीं है। एक तो ये मिसलीडिंग फोकस जो है वो मिसमैच्ड है। दूसरा एक मैं समझता हूँ कि आईनी बहुत बड़ी रुकावट है, जिसको हम 18वीं तरमीम कहते हैं। जब तक 18वीं तरमीम जो है उसकी फाइनेंशियल क्लॉजेस रहेंगी, तो विफाक का जो बिजनेस है, उसका जो मैथ है, उसका जो हिसाब किताब है, वो नहीं चल सकता। देखिए, दो जुमलात मुझे याद आते हैं जो वजीर खजाना साहब ने अपनी बजट की तकरीर में कहे। पहला जुमला उन्होंने ये कहा कि सूबों को बांटने के बाद विफाक के पास 6,887 अरब बचेंगे, और उसकी कुछ ही देर के बाद हमें ये बताया गया, वजीर खजाना साहब ने बताया, कि जो विफाकी हुकूमत ने सूद की मद में अदायगी करनी है वो 7,303 अरब है। अब आप सोचिए कि जब आपके पास बचे ही 6,887 अरब हैं, तो आप 7,330 अरब की अदायगी कैसे कर सकते हैं? और सोचिए कि अभी 400 और कुछ अरब का तो ऑलरेडी नुकसान कर दिया आपने सूद की पेमेंट देने के बाद। अभी 761 अरब रुपए की पेंशन बाकी हैं, अभी 1800 अरब का जो है दिफा का खर्च बाकी है, अभी आपने ग्रांट्स 1400 अरब की बाकी हैं, कोई 1000 अरब की सब्सिडीज रह गई हैं, कोई 750 अरब की वो रनिंग ऑफ द सिविल गवर्नमेंट रह जाता है। तो इन सारी चीजों के लिए फिर उठाना पड़ता है कर्जा, और फिर कर्जे के नतीजे में वो हाल होता है जो अब पाकिस्तान का है कि कर्जे की अदायगी हुकूमत नहीं कर पाती। नहीं, अच्छा डॉक्टर साहब, इस हुकूमत के पहले 9 माह के दौरान शहबाज शरीफ साहब की काबीना के 22 मिनिस्टर्स ने 93 इंटरनेशनल ट्रिप्स की हैं, जिनमें पहले नंबर पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जिन्होंने 18 दौरे किए हैं, सबसे ज़्यादा दौरे करने वाले सिर्फ पहले 9 माह में। अब उसके बाद का डेटा अगर इन 3 महीनों को शामिल कर लें तो और ज़्यादा सूरत हाल एक्सीड कर जाएगी। उसमें से निकला क्या है? आपको क्या लगता है कि इन सारे दौरों से क्या रियासत को क्या फ़ायदा हासिल हो रहा होगा माली तौर पे, माशी तौर पे? देखिए, अगर तो इनका एक्चुअल इकोनॉमिक इम्पैक्ट, अगर माशी इम्पैक्ट इनका हम देख रहे हैं, तो वो ना होने के बराबर। दुनिया भर के ममालिक जो हैं उनके वज़रा इस किस्म के दौरे जो हैं वो करते हैं, लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि इसका पैगाम बड़ा गलत जाता है। अभी हारून साहब मैसेजिंग का जिक्र कर रहे थे। आप अंदाजा कीजिए कि विफाक के पास कोई 90,000 कारें चल रही हैं, और पिछले 4 सालों में उनके अंदर कोई 200 और 20 अरब रुपए का पेट्रोल डाल दिया। अब आप अगर मुकाबला करें तो बरतानिया की हुकूमत को मैं देख रहा था कि उनके पास एक डिपार्टमेंट है जो कहलाता है गवर्नमेंट कार सर्विस, जो वहाँ के सारे वुज़रा को और आला अफसरान को ट्रांसपोर्टेशन प्रोवाइड करता है। उनके पास 86 कारें हैं। अब आप अंदाजा कीजिए, उनके पास 86 हैं, हमारे पास 90,000 है। इसका शायद इतना इम्पैक्ट जो है जो माली इम्पैक्ट है वो इतना ना हो, लेकिन इसका पैगाम बड़ा गलत जाता है। मुल्क के बाहर भी पैगाम गलत जाता है, मुल्क के अंदर जो आप टैक्स पेयर्स को पैगाम दे रहे हैं वो भी बड़ा गलत पैगाम जाता है। सही। अब 18वीं तरमीम के बाद जब आपने सारे के सारे जो वजारतें हैं, जो डिपार्टमेंट्स हैं, उनको डिवॉल्व कर दिया सूबों में, तो फिर आपके पास 34 वजारतें जो हैं वो विफाक में नहीं चाहिए। मेरे ख्याल में 5 से ज्यादा नहीं चाहिए। तो आप सोचिए कि 29 वजारतें तो उसमें से जो है वो रिडंडेंट है, जो सूबे ऑलरेडी काम कर रहे हैं। हमारे पास विफाक में 34 वजारतें हैं, कोई 48 के करीब डिविजन्स तो हैं, अगर कोई उनको ख़त्म कर देंगे तो इत्तेहादियों को साथ कैसे फिर नवाजेंगे ना? उनके लिए भी तो कुछ रखना है ना डॉक्टर साहब। तो फिर आप ये कह रहे हैं कि हमारा असल मसला जो है वो माशी नहीं है, वो सियासी है। वो सियासी है ये और वो इक़्तिदार को कैसे आपने मेंटेन रखना है। हारून शरीफ साहब, जैसे डॉक्टर साहब फरमा रहे थे, उसी कॉन्टेक्स्ट में ये एक चीज़ बार बार देखने को मिली है कि बहुत सारे ऐसे फॉरेन एग्रीमेंट्स हुए हैं पाकिस्तान की तरफ से जिनको कॉन्फिडेंशियल रखा जाता है। वो कभी भी लोगों के सामने वो इन्फॉर्मेशन राइट टू एक्सेस के थ्रू भी नहीं आ सकी है। अभी ये जो दुबई यूएई के साथ जो कराची पोर्ट की डील हुई है, ये भी कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट कहा जा रहा है। इसकी वजह क्या होती है? आप चूँकि बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट को हेड कर चुके हैं, इसमें कोई फ़ायदा होता है इन मालूमात को छुपा के रखने का?
देखिए, इसके दो पहलू हैं। अभी तो हुकूमत जो है स्ट्रगल कर रही है बहुत सालों से गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कमर्शियल डील्स करने में, खास तौर पे गल्फ के ममालिक के साथ, क्योंकि वहां का सिस्टम ऐसा है कि जहां पर एक शेखडम है जहां एक या दो लोग फैसला कर देते हैं। हमारी ब्यूरोक्रेसी और सिस्टम्स और सिक्योरिटी क्लियरेंसेस और एनओसीज वो बार बार हुकूमत को कहते हैं कि जनाब आपने काम करना है तो फैसला करें, आप लटका देते हैं। उसका हल ये निकाला है कि इंटर गवर्नमेंटल कमर्शियल ट्रांजैक्शंस एक्ट पिछले नवंबर में पास किया गया, जिसके बाद ये राइट टू इंफॉर्मेशन और ये जुडिशियल प्रोब्स और उसके ऊपर स्क्रूटनी की क्लॉजेस को खत्म कर दिया गया, रिलैक्स कर दिया गया। अब उसके तहत हमने दो ट्रांजैक्शंस की हैं। एक हमने रूजवेल्ट होटल को किराए पर दिया है, जो कि हमने हेल्थ एंड हॉस्पिटल कॉरपोरेशन है न्यूयॉर्क सिटी गवर्नमेंट की, उसको दिया है कि आप वहां पर रेफ्यूजीज को ठहरा दें जो मैक्सिको वगैरह से आते हैं, इमिग्रेंट्स, नॉट रेफ्यूजीज। दूसरा हमने ये डील की है पोर्ट की। इसमें मुझे सिर्फ दो नुकात वेरी क्विकली हैं कि देखिए, ये जो डील्स होती हैं इसमें आई अंडरस्टैंड कि फास्ट ट्रैक करना चाहिए और फैसला लेना चाहिए और बेस्ट पॉसिबल यूजर को देना अच्छी बात है, मैं उसके बिल्कुल खिलाफ नहीं हूं, क्योंकि हमने तो बिल्कुल ही इसको लॉस मेकिंग कर दिया। लेकिन हमें एक ड्यू डिलिजेंस का प्रोसेस, रूल्स ऑफ बिजनेस इसमें डिफाइन करने की जरूरत है। इसकी ट्रांसपेरेंसी के लिए हम एक मिनी इंटरनल कंपटीशन करते हैं कि हमने 3 पोर्ट से पूछा, इसकी बेस्ट बिड थी, इसके पास इतना तजुर्बा था, हमने इसको दे दिया, हम इससे ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दे रहे, ताकि लोगों को एतबार है कि आपने कोई प्रोसेस किया है। मेरा ख्याल यह है कि ड्यू प्रोसेस अगर हुआ है तो वो कम्युनिकेट नहीं हुआ है, जिसकी वजह से आपका ये सवाल आ रहा है। मैंने कोई 10 साल यूके की गवर्नमेंट की एडवाइजरी भी की हुई है, क्योंकि फरूक कह रहे थे। देखिए, मैं आपको ऑनेस्टली बताता हूं कि वहां पर इवन वजीर को ऑफिशियल कार नहीं मिलती है। आपको अपनी मीटिंग्स पे जाने के लिए एक कार पूल होता है, जिसके तहत आपको मीटिंग्स के लिए गाड़ी दी जाती है, वो जाते हैं वापस आ जाते हैं, ना कोई पेट्रोल की सीलिंग होती है। और जब 2008 में फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, वहां पे मैं वहां मौजूद था, आप यकीन करें 14 घंटे की फ्लाइट में मिनिस्टर से लेकर नीचे तक सिर्फ इकोनॉमी में जाने की इजाजत थी और पब्लिक ट्रांसपोर्ट लेके सब हम एयरपोर्ट जाते थे। अब ये एक सिग्नल है कि हुकूमत जो है वो एक ऑस्टेरिटी को संजीदगी से ले रही है। हम तो ना अपने जीओआर के घरों को छोटा करने पे तैयार हैं, ना गवर्नर हाउस को, ना जमीनों को, ना अपने पर्क्स को, बहुत ना हाँ, रेस्ट मेरा ख्याल हाउसेस। इसी पंचिंग लाइन पे मैं इस हिस्से को यहाँ ख़त्म करना चाहूँगा। बहुत खूबसूरत और बहुत अहम बात कही है हारून शरीफ साहब ने। अगर कायद-ए-आज़म की ज़िंदगी से आप उठा कर देख लें और जो इंटरनेशनल एक्सपोजर और एग्जांपल्स हारून शरीफ साहब ने शेयर की, तो आज से 75 साल पहले कायद-ए-आज़म इससे भी ज़्यादा ऑस्टेरिटी का मुजाहरा कर रहे थे एक नौज़ायदा रियासत के लिए, एक नौमौलूद रियासत के लिए, और उन्होंने उस ऑस्टेरिटी को कहा कि वो इसको इनकलकेट करें आने वाले हुक्मरान। लेकिन उन्होंने क्या किया वो आप देख रहे हैं कि 1300 से 1600 सीसी और चेयरमैन सेनेट से लेके न जाने किस किस के लिए मरात में इजाफा हुआ चले जा रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया हारून शरीफ साहब और डॉक्टर फरूक सलीम साहब। एक ब्रेक से वापसी पे बात करेंगे। इस वक्त जो लोड शेडिंग की सूरत हाल है पाकिस्तान में, एक बार फिर वही दौर नज़र आ रहा है जो 2008 के बाद नजर आता था। ब्रेक के बाद खुशामदेद। दौर जदीद में पानी, बिजली और गैस के बगैर जिंदगी का तसव्वुर भी मुहाल है। आज के इस दौर में जो ममालिक पानी, बिजली और गैस जैसी बुनियादी सहूलियात से महरूम है, वो दर हकीकत पत्थर के ज़माने में जी रहे हैं। पाकिस्तान में इस वक्त हालात ये है कि पाकिस्तान का तूल व अर्ज़ शदीद गर्मी की लपेट में है। कहीं दिन भर सूरज आग बरसाता है तो कहीं रात को शदीद हब्स के बायस लोग पसीने में शराबूर हैं। शहरी इलाकों में 8 घंटे और मुज़ाफ़ाती इलाकों में 16-16 घंटे तक बिजली गायब रहने लगी है। मुख्तलिफ शहरों में लोड शेडिंग के खिलाफ एहतजाज शुरू है। सोशल मीडिया पर भी लोग अपनी भड़ास निकाल रहे हैं। एक सारिफ ने तंजन मुल्क में गैर एलानिया लोड शेडिंग की सूरत हाल पर तबसरा करते हुए लिखा कि अल्लामा इकबाल के बाद अगर किसी ने इस कौम को जगाया है तो वो वापटा है। वजारत तवानाई के हुकाम की जानिब से जारी आदाद शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त बिजली का शॉर्टफॉल 6765 मेगावाट है। हुकूमत के मुताबिक इस वक्त बिजली की मजमूई पैदावार 20,235 मेगावाट है, जबकि मुल्क भर में बिजली की तलब 27,000 मेगावाट है। 9 मई की एक खबर के मुताबिक कौमी असम्बली को आगाह किया गया था कि दिसंबर 2022 तक गर्दिशी कर्जों का बोझ 2536 अरब रुपए हो चुका है।
پاکستان کا حالیہ برس میں گردشی قرضہ 343 ارب روپے رہا۔ گردشی قرضوں کا مسئلہ طویل عرصے سے چلا رہا ہے اور کوئی بھی حکومت اس پر قابو پانے میں ناکام رہی ہے۔ اگر ماضی پر نظر ڈالیں تو ملک کے طول و عرض میں لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ سابق صدر پرویز مشرف کے اقتدار کے آخری سالوں میں اچانک بڑھ گیا تھا۔ اس کے بعد 2008 سے 2013 تک پیپلز پارٹی کی حکومت میں توانائی بحران اور لوڈ شیڈنگ نے عوام کا جینا دوبھر کر دیا تھا۔ الیکشن سے قبل مسلم لیگ نون کا جھنگ میں وہ جلسہ کون بھول سکتا ہے جس میں شہباز شریف نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی اور قواف لیگ تینوں جماعتیں ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں۔ اگر عوام نے نواز شریف کو کامیاب کرایا اور 2 سال میں پاکستان سے لوڈ شیڈنگ کے اندھیرے ختم نہ کیے تو میرا نام شہباز شریف نہیں۔ بعد ازاں سن 2013 میں مسلم لیگ نون کی حکومت آئی لیکن لوڈ شیڈنگ کے عذاب نے عوام کا پیچھا نہ چھوڑا۔ مئی 2017 میں لاہور میں پیپلز پارٹی نے لوڈ شیڈنگ کے خلاف پنکھا احتجاجی کیمپ لگا دیا۔ حکومت کے خلاف جالوں نے زوردار نعرے لگائے اور پیپلز پارٹی طنزاً کہا کرتی تھی کہ لوڈ شیڈنگ تو ختم نہیں ہوئی، اب شہباز شریف اپنا نام ہی بدل لیں۔ پھر 2018 میں پی ٹی آئی کی حکومت آئی تو کچھ کم سہی لیکن پھر بھی عوام لوڈ شیڈنگ کا مزہ چکھتے رہے۔ اس کے بعد اپریل 2022 پہ 13 جماعتوں کے اتحاد پی ڈی ایم نے تحریک انصاف کو کک آؤٹ کر کے اقتدار سنبھالا اور گزشتہ برس سے ایک بار پھر عوام ملک میں طویل اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا عذاب جھیل رہے ہیں۔ دنیا کے لاتعداد ممالک نے نئے ڈیموں کی تعمیر اور قدرتی وسائل کے استعمال سے بجلی کی پیداوار بڑھائی۔ پاکستان میں ڈیموں، بجلی منصوبوں اور پاور پلانٹس کی باتیں محض الفاظ کا گورکھ دھندا ہی رہی ہیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل عید کے روز، دیکھتے رہیے گا تبدیلی۔